मिस भाटिया आचार्य बम्बई में सर्जन थीं। वो एक बार ट्रेन के जरिए बेंगलोर से बम्बई जा रही थी। इन्होंने रास्ते में देखा ट्रेन के टीटी ने 13-14 साल की एक लड़की को बाजू से पकड़ रखा है। वो इसे पुलिस के हवाले करना चाहता है और लड़की रो रही है। मिस आचार्य ने टीटी को रोककर माजरा पूछा। टीटी ने बताया ये लड़की टिकट के बगैर सीट के नीचे छुपकर सफ़र कर रही थी और मैंने इसे पकड़ लिया। मिस भाटिया ने लड़की की तरफ देखा। वो शक्ल से मासूम दिखाई दे रही थी। मिस भाटिया ने पर्स खोला, रकम निकाली, टीटी से टिकट की कीमत और जुर्माना पूछा, रकम अदा की, लड़की को टिकट खरीद कर दिया और अपने साथ सीट पर बिठा लिया। लड़की का नाम सौदा था। वो बहुत अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी। घर वालों से नाराज़ हुई और बम्बई की ट्रेन पर चढ़ गई। रास्ते में टीटी के काबू में आ गई। बम्बई में इसका कोई जानने वाला नहीं था। मिस भाटिया ने लड़की को साथ लिया, रास्ते से खाना खिलाया। बम्बई पहुंचकर इसे जूते और कपड़े खरीद कर दिए, अपने घर में रखा और फिर इसका ख़ानदान तलाश करके इसे फैमिली के हवाले कर दिया। नेकी भूल गई। 20 साल गुजर गए। मिस भाटिया जिंदगी में तरक्की करते करते इंटरनेशनल सर्जन बन गई। वो दुनिया भर में लेक्चर देने लगी। वो लेक्चर के सिलसिले में सैन फ्रांसिस्को अमेरिका गई। रात के वक्त डिनर के लिए किसी रेस्टोरेंट में गई। खाने के बाद बिल मांगा तो वेटर ने बताया आपका बिल अदा हो चुका है। मिस आचार्य ने बिल अदा करने वाले के बारे में पूछा। वेटर ने बताया आपका बिल साइड टेबल पर बैठी खातून ने अदा किया है। मिस आचार्य मुड़ी तो सामने दरमियानी उम्र का एक जोड़ा बैठा था। खातून उठकर मिस आचार्य के पास आई, झुककर इसके पांव छुए और बताया मैं सौदा हूँ। आपने 20 साल पहले मेरा ट्रेन का टिकट अदा किया था। आप अगर इस दिन ना होती तो मैं आज पता नहीं कहाँ होती। दोनों एक दूसरे से बगलगीर हुई और देर तक रोती रहीं। सौदा की कहानी ने ट्रेन के सफ़र के बाद एक खूबसूरत टर्न ले लिया था। इसने तालीम हासिल की, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पहुंची। यूनिवर्सिटी फेलो नारायण इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हुआ। दोनों की शादी हो गई। दोनों ने बाद एक सॉफ्टवेयर कंपनी बनाई। कंपनी कामयाब हो गई। वो इंडिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी बन गई और ये लोग देखते ही देखते अरबपति हो गए। इस सौदा का पूरा नाम सौदा मूर्ति और खामन नारायण का पूरा नाम नारायण मूर्ति है और इनकी कंपनी का नाम इन्फोसिस लिमिटेड है और इन दोनों की बेटी अक्षिता मूर्ति इस वक्त बरतानिया के पहले ब्राउन वज़ीर-ए-आज़म ऋषि सुनाक की बीवी और इंग्लैंड की फर्स्ट लेडी है। और इस अक्षिता का सफ़र कहाँ से शुरू हुआ था? रेल के 13 रुपए के एक मामूली से टिकट और मिस आचार्य की एक छोटी सी मेहरबानी से। मिस आचार्य अगर इस दिन इस लड़की का टिकट ना देती, ये इसे इसके वालिदैन तक वापस ना लाती तो शायद दुनिया में इन्फोसिस लिमिटेड भी ना होती और शायद अक्षिता भी इस वक्त फर्स्ट लेडी ना होती। आप अब एक और कहानी भी सुनिए। गुजरांवाला में एक हिंदू फैमिली रहती थी। ये लोग सोनाक कहलाते थे। रामदेव सोनाक 1935 में गुजरांवाला से नैरोबी कीनिया चले गए और सरकारी दफ्तर में क्लर्क भर्ती हो गए। इनकी शादी दिल्ली की एक लड़की सहाग से हुई। इन दोनों का बेटा यशवीर सोनाक अपनी बेगम ओशा के साथ बरतानिया शिफ्ट हो गया। यशवीर डॉक्टर था जबकि इसकी बेगम ओशा फार्मासिस्ट थी। इनके यहाँ 1980 में ऋषि सोनाक पैदा हुआ। ऋषि ने आला तालीम हासिल की, ऑक्सफोर्ड पहुंचा। अमेरिका में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वहाँ अक्षिता मूर्ति से मुलाकात हुई। ऋषि सियासत में आया और तरक्की करता चला गया और ये इस वक्त बरतानिया का पहला इंडियन नसाद ब्राउन और गैर ईसाई वज़ीर-ए-आज़म है। ये दूसरी कहानी है। आप अब तीसरी कहानी भी सुनिए। ऋषि सोनाक का भारत से कोई ताल्लुक नहीं था। इसके वालिदैन कीनिया में पैदा हुए और ऋषि सोनाक ने बरतानिया में जन्म लिया। लेकिन ये जब वज़ीर-ए-आज़म बना तो पूरे भारत में जश्न मनाया गया। क्या भारत में ये जश्न होना चाहिए था? जी नहीं, ये जश्न गुजरांवाला में होना चाहिए था। क्यों? क्योंकि ऋषि सोनाक के दादा रामदेव सोनाक 6 नस्लों तक गुजरांवाली थे और आज भी गुजरांवाला में इनका मोहल्ला मौजूद है। आप अब ठंडे दिल से दोबारा क्यों पर गौर कीजिए। हम खुशी क्यों नहीं मना रहे? हम ऋषि सोनाक को ये क्यों नहीं बता रहे आपकी आबा-ओ-अजदाद का ताल्लुक इंडिया से नहीं पाकिस्तान से था और आपकी
روٹس بھارت نہیں گجرانوالہ میں ہے اور ہم آپ کو یہ روٹس تلاش کر دیتے ہیں، ایسے کیوں نہیں ہے؟ آپ ہماری بدقسمتی ملاحظہ کیجیے، ہم نے اس ملک کو مذہب اور نفرت میں دفن کر دیا ہے۔ ہم آج بھی خطے کے ہندوؤں، پارسیوں، عیسائیوں اور سکھوں کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ڈاکٹر عبدالسلام نے 1969 میں فزکس میں نوبل انعام حاصل کیا تھا۔ اٹلی نے ٹریسٹ شہر میں ان کے نام سے پورا سینٹر بنا دیا۔ یہ سینٹر اب تک سینکڑوں سائنسدان پیدا کر چکا ہے، مگر ہم نے اس شخص کو قادیانی ہونے کی وجہ سے گلی بنا دیا اور آج بھی اس کی قبر کی تذلیل کرتے ہیں۔ ڈاکٹر گالی بنا دیا اور آج بھی اس کی قبر کی تذلیل کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کا خاندان آج بھی پاکستان میں نہیں آ سکتا۔ آئی کے گجرال جہلم کے رہنے والے تھے، وہ بھارت کے وزیر اعظم بن گئے۔ وہ پوری زندگی جہلم شہر کو یاد کرتے رہے، مگر ہم نے ان کو اون نہیں کیا۔ اور کلدیپ نائر کا تعلق سیالکوٹ سے تھا، وہ پوری زندگی سیالکوٹ کرتا مر گیا۔ موت کے بعد بھی اس کی راکھ پاکستان آئی اور راوی میں بہائی گئی، مگر ہم نے اسے بھی اون نہیں کیا۔ اور یہ صرف 3-4 کہانیاں نہیں ہیں، ہمارے ارد گرد ایسو سینکڑوں کہانیاں بکھری ہوئی ہیں جنہیں ہم نے مذہب، فرقے اور عصبیت کی اسلیب پر لٹکا دیا۔ ہمارے ایک طرف برطانیہ ہے جس نے انڈیا کے لیے اپنی وزارت عظمیٰ کا دروازہ کھول دیا، گوروں کا سربراہ براؤن کو بنا دیا اور 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں چھوٹا سا مندر کھول دیا، جبکہ دوسری طرف ہم ہیں جو رشی سوناک کو گجرانوالہ کا ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ ہم اس کا آبائی گھر تلاش کر کے اس کی تزئین و آرائش کر کے اسے سوناک ہاؤس بنانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ کیا ہم اس نفرت کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں؟ جی نہیں۔ یہ یاد رکھیے، نفرت دنیا کا سب سے بھاری بوجھ ہوتا ہے، آپ اس بوجھ کے ساتھ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتے۔ لہٰذا ہم اگر انفرادی یا قومی سطح پر آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں نفرت کی گٹھڑی نیچے رکھنا ہوگی۔ یہ بھی یاد رکھیں، فرد ترقی نہیں کرتے، ملک کرتے ہیں۔ ملک معاشی لحاظ سے آگے بڑھے گا تو فرد بھی بڑھیں گے، ملک نیچے جائے گا تو ہم بھی پیچھے کھسکیں گے۔ اور ملک کی ترقی ہمیشہ خطے سے جڑی ہوتی ہے۔ یورپ نے ترقی کی تو اس کی آخری کونے میں بیٹھے بلغاریہ، رومانیہ اور یونان بھی آگے بڑھ گئے، اور اگر افریقہ پیچھے رہ گیا تو ساؤتھ افریقہ بھی سونے اور ہیروں کی دنیا کی سب سے بڑی کانوں کے باوجود فرسٹ ورلڈ نہیں بن سکا، یہ بھی پیچھے رہ گیا۔ آرمی چیف جنرل باجوہ کو چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا تھا، جنرل پروگریس فرسٹ ایشو لیٹر، یعنی ترقی پہلے کریں اور تنازع بعد میں حل کریں۔ صدر شی جن پنگ نے مثال دی، ہماری 2020 میں لداخ میں بھارت کے ساتھ فوجی جھڑپیں ہوئیں، ہمارے تعلقات اس کے بعد خراب ہو جانے چاہیے تھے، جبکہ اس کے بعد ہماری انڈیا سے ایکسپورٹ 3 گنا بڑھ گئی اور آپ سرحدیں بند کر کے بیٹھ گئے ہیں۔ صدر شی جن پنگ کی بات غلط نہیں تھی، انڈیا نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی اور ہم نے انڈیا سے تجارت بند کر دی۔ کیا ہم نے اس سے کشمیر حاصل کر لیا؟ اور یہ تجارت اگر مزید 2 سال بند رہتی ہے تو کیا ہمیں کشمیر مل جائے گا؟ ہرگز نہیں۔ ہم دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں، ہم اب لڑو اور مر کر بھی کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کر سکیں گے۔ ہمارے پاس اس کا صرف ایک ہی آپشن ہے اور وہ ہے معیشت۔ ہمیں مضبوط ہونا ہوگا، ورنہ ہم کشمیر تو دور پاکستان بھی کھو دیں گے۔ چنانچہ میری درخواست ہے، نفرت کا ٹوکرا نیچے رکھتے ہیں، بھارت کے ساتھ بیٹھیں، سرحدیں کھولیں تاکہ رشی سوناک کی کامیابی کا جشن گجرانوالہ اور بنگلور دونوں شہروں میں منایا جا سکے، دونوں ملک قریب آ سکے۔ میری یہ بھی درخواست ہے، آپ تعلقات کا آغاز کتابوں اور ادویات سے کریں۔ ہم نے 2020 میں کتابوں اور ادویات کے خام مال پر بھی پابندی لگا دی تھی، ہم نے علم اور صحت پر بھی سرحدیں بند کر دی تھی، اور اس کا نقصان ہمارے طالب علم بالخصوص میڈیکل اسٹوڈنٹس اور مریضوں کو ہو رہا ہے۔ کیا یہ عقل مندی ہے؟ چنانچہ سرحدیں نہیں کھولتے تو بھی ادویات اور کتابوں کا راستہ کھول دیں تاکہ اس ملک میں کسی جگہ سے تو ہوا آئے۔ آپ یقین کریں، اس گٹھن کے ساتھ وہ وقت بھی دور نہیں جب بریلوی بھی 12 فرقوں میں بٹ کر ایک دوسرے کے گلے کاٹنا شروع کر دیں گے۔ کیونکہ ہم نفرت کی منڈی بن چکے ہیں۔ ہمیں کوئی اور ملے تو ہم اپنے آپ ہی، ہمیں کوئی اور نہ ملے تو ہم اپنے آپ سے ہی نفرت شروع کر دیتے ہیں۔
जी तो व्यूअर्स, पोस्ट अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करने के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबाना हरगिज़ मत भूलिएगा, ताकि मजीद आने वाली हर वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। अपना और अपने चाहने वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। फी ईमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज।